आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आपके लिए आज जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूं वो है 5 लकी बुर्ज, किस्मत वाले बुर्ज, बादशाहों के बादशाह जो पता नहीं इस साल किस डिग्निटी पर जाएंगे। 2025 उनको कैसे लकी बना रहा है ये हम आपको सबूत से बताएंगे। 2025 के 5 बुर्ज जो कि बहुत लकी होने वाले हैं, उनको 2025 सपोर्ट कर रहा है। दरअसल इस्लामिक एस्ट्रोलॉजी में सबसे ज्यादा फौकियत न्यूमरोलॉजी को दी जाती है, यानी इल्मुल आदाद को। ये साल 2025 5 और 2 7 और 2 9, ये 9 के हिंदसे का साल है। 9 का हिंदसा दरअसल सितारे मरीख का रूलिंग लॉर्ड है, मरीख का नंबर है। और मरीख जंग व जिदल का सितारा है, आला इंतजामिया का सितारा है, पुलिस और फौज का सितारा है, और जुल्म और जबर के खिलाफ एक ताकतवर सिपाही का सितारा है, सच और बुलंदी का सितारा है। अब ये 2025 उन लोगों को बहुत सपोर्ट करेगा जिनका अदद 9 से इन बिलवास्ता या बिलावास्ता ताल्लुक होगा। तो वो लोग जिनकी तारीख पैदाइश में ये 5 बुर्ज और हैं जो लकी हैं, लेकिन वो लोग जिनकी तारीख पैदाइश यानी पीछे जिनकी तारीख पैदाइश 9 तारीख, 18 तारीख या 27 तारीख होगी महीने की, जिस महीने की भी हो, उनको ये साल सपोर्ट करेगा। क्योंकि 9 तो 9 बना, 2025 बना, 18 8 जमा 1 9 और 27 2 जमा 7 9 बन गए। जिनका नाम का अदद 9 होगा, जैसे बासित 72 तो 72 9 हो गए। इस तरह जिनके सितारे का नंबर 9 होगा, जैसे कौस बुर्ज है, तरतीब में 9वां नंबर है। जिनका लकी नंबर सितारे का 9 होगा, जैसे हमल और अकरब है, तो इनको भी ये सपोर्ट कर रहा है। अब हम चलते हैं और देखते हैं कि वो कौन से स्टार हैं जिनको ये बहुत सपोर्ट कर रहा है। वो सितारे जिनको 9 का हिंसा सपोर्ट कर रहा है 2025 उनके लिए एक लकी, एक बादशाह साल होने वाला है। उनकी जिंदगी में 10 सालों में ऐसा साल आ ही नहीं सकता जो ये लकी है। अब गाफिलों के लिए तो हर वक्त नींद ही होती है। जो जाग रहे हैं, जो चाहते हैं उनकी तरक्की हो, जो चाहते हैं उनको बुलंदी मिले, तो उनमें से सबसे पहला बुर्ज एरियस हमल बुर्ज है। इसके बाद दूसरा बुर्ज ल्यू असद बुर्ज है। इसके बाद अकरब बुर्ज है, स्कॉर्पियो, और इसके बाद कौस बुर्ज है, और इसके बाद जद्दी बुर्ज है। ये 5 बुर्जों को 9 का हिंसा वो सपोर्ट कर रहा है, इनमें वो एनर्जी डाल रहा है जिससे ये बादशाहों के बादशाह, शहनशाहों के शहनशाह और बहुत बड़ी किस्मत वाले, एक ताकतवर शख्सियत के तौर पर, ताकतवर कारोबारी हैसियत के तौर पर, ताकतवर जिस भी हैसियत में डालो उस हैसियत में बाहर निकलेंगे। इनको दौलत की आमद ही आमद है, काम कारोबार बुलंद होगा। वो लोग जो आईटी का कारोबार करते हैं, फाइनेंस का कारोबार करते हैं, क्रिप्टो करेंसी का कारोबार करते हैं, बैंकिंग का करते हैं, जो भी काम करते हैं उनमें इनको बहुत बुलंदी मिलेगी।
یہ سال ان کے لیے نئے کاروبار کا آغاز بہت اچھا ہے، اور خاص طور پر ان کو چاہیے کہ مہینے کی 9 تاریخ، 18 تاریخ اور 27 تاریخ کو آغاز کریں، تو بہت ان کو فائدہ ملنے والا ہے۔ کام میں، کاروبار میں، عزت، شان، بلندی میں، جہاں بھی یہ چاہیں گے ان کو مرتبہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اگر کسی کی شادی نہیں ہوئی تو اس سال ان کی شادی ہونے کے چانس ہیں۔ دوسری شادی والے، ان کی شخصیت، ان کی حیثیت، ان کے ذرائع آمدنی، ان کے کاروبار، ان کے بیرون ملک جانے کے راستے، ان کے ترقی کے راستے بلند رہیں گے۔ اور اگر یہ چاہیں تو اسم اعظم پڑھیں یا باسطو 72 بار، یا معزو 117 بار، اور یا رافعو یہ 351 بار پڑھیں۔ ان کے اس طرح پڑھنے سے یہ بہت بلندیوں کو چھوئیں گے۔ ہاں، ان میں کچھ بول جیسے حمل ہے، اسد ہے، قوس ہے، ان کے غصہ زیادہ ہونے کے بھی چانس ہیں، اس لیے سے غصے کو ختم کرنے کے لیے کہ کہیں یہ کسی کا خون نہ کر دیں، کہیں لڑائی جھگڑوں کی نظر یہ سال ان کا نہ ہو جائے، یا تو صبر و تحمل کریں یا پھر ہر منگل گوشت کا صدقہ کرو، چاہے چھوٹا سا ٹکڑا ایسے اتنا سا آپ چونٹیوں مکوڑوں کو ڈال دیں تو آپ کا صدقہ ہو جائے گا۔ اور یہ جو اسم اعظم ہیں، یا رافعو، یا معزو، یا باسطو، یہ آپ کو ہائی ڈگنیٹی پر لے جائیں گے۔ اب یا معز کا نمبر ہیں 117، یہ 9 بنتے ہیں، یا رافع کے 351 یہ بھی 9 بنتے ہیں، یا باسط کے 72 ہیں، یہ بھی 9 بنتے ہیں۔ وہ لوگ جن کا تاریخ پیدائش میں، اچھا اس سال جو لڑکے پیدا ہوئے بچے 9 تاریخ کو، 18 کو، 27 کو بڑے لکی ثابت ہوں گے، ان کی لائف بہت خوش گزرے گی۔ تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو ان پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ کے لیے دعا کروں گا کہ یا اللہ ہر مسلمان کی خیر اور ہر کا بھلا، یا اللہ بے روزگار کو روزگار عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، سفر والوں کو منزل نصیب عطا فرما، یا اللہ جو ہم مانگ رہے ہیں وہ رسول اللہ کے صدقے عطا فرما، جو نہیں مانگ سکتے اپنے کم عقل کی وجہ سے یا اللہ وہ بن مانگے عطا فرما۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔